बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, राना सनाउल्लाह के हवाले से जो ख़बरें आ रही हैं वो काफ़ी अजीब ख़बरें हैं। अब उन ख़बरों के पीछे कौन सी सियासत है ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन बहरहाल ख़बरें ये आ रही हैं कि राना सनाउल्लाह का जो हार्ट है, जो दिल है, वो 25% काम कर रहा है इस वक्त और उनकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़तरे में है और उनके साथ कुछ भी हो सकता है। सुनने में ये आ रहा है नाज़रीन इकराम के अरशद शरीफ की जो शहादत है उसका सारे का सारा मुद्दा राना सनाउल्लाह पर डालने की कोशिश की जा रही है। अब राना सनाउल्लाह इसके अंदर मुआविन तो हो सकते हैं, मददगार तो हो सकते हैं, लेकिन ये तो अल्लाह बेहतर जानता है कि ऐसा सही है कि नहीं। ये तो तमाम जो रिपोर्ट्स हैं वो सामने आएंगी तो ही ये राज खुलेगा कि आखिर अरशद शरीफ का असल जो कातिल है वो है कौन। बहरहाल राना सनाउल्लाह के बारे में ये कहा जा रहा है कि उनकी तबीयत इंतहाई ख़राब है और हो सकता है कि उन्हें मुल्क से बाहर भी इलाज के लिए जाना पड़े। नाज़रीन इकराम, यहाँ अगर हम कोई बात करेंगे तो ये बात एतराज़ बन जाएगी, क्योंकि अगर हम देखें तो नवाज़ शरीफ भी एक बहुत ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला था। यहाँ से जब गया तो उसके बाद जहाज़ में बैठते ही वो बिल्कुल ठीक हो गया और फिर उसके बाद जब वो लंदन पहुँचा तो उसके बाद बिल्कुल भी ठीक हो गया। अब राना सनाउल्लाह के बारे में अगर हम ऐसी कोई बात करेंगे तो एतराज़ शुरू हो जाएगा, लेकिन चंद दिनों तक ये क्लियर होगा कि राना सनाउल्लाह की तबीयत वाकई में ख़राब है या ये वो प्रेशर है जो प्रेशर इनके ऊपर डालने की कोशिश की जा रही है। और इसकी वजह से राना सनाउल्लाह साहब हैं तो ये सारे ही मकरो फ़रेब के चैम्पियन और ये सारे मकरो फ़रेब करने में माहिर हैं, इसलिए ये बार बार ये शक जहन में आता है। खुदा न खास्ता अल्लाह करे कि उनकी तबीयत ठीक ही हो और उनको कोई मसला ना हो। बहरहाल ये शक जहन में आता है कि ये ऐसे हीले बहाने जो हैं ये अक्सर करते हैं और उस वक़्त करते हैं जब इनको मुश्किल पेश आती है और जब वो कहीं फंसने वाले होते हैं तो ये बीमारियों के बहाने इनके शुरू हो जाते हैं। बहरहाल अल्लाह करे कि अगर वो बीमार हैं तो वो सेहतयाब हो जाए। इसके अलावा नाज़रीन इकराम, सुनने में ये भी आया है कि मुक़्तदर हलकों की जानिब से हुकूमत को ये कहा गया है कि अगर मार्च इस्लामाबाद की तरफ आता है तो रेंजर या फ़ौज किसी भी किस्म की मदद फराहम नहीं करेगी, सवाए वो जो अहम इमारतें हैं, जो हसास जगह हैं, उनकी हिफाजत करने के लिए रेंजर और फ़ौज की मदद ली जा सकती है। लेकिन किसी और मामले में या आवाम के सामने खड़े अगर आप कहेंगे कि फ़ौज को या रेंजर को किया जाएगा, जिस तरह के 25 मई को रेंजर को आवाम के सामने खड़ा किया गया था, तो अब दोबारा ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। इस हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि शायद इस वजह से भी राना सनाउल्लाह जानबूझ के बीमार हो गए हैं। और अब ये कहा जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के बेटे मौलाना साद जो हैं उनको वज़ीर दाखिला बनाने की बातें हो रही हैं और उनका भी ये शौक़ है कि वो पीटीआई के वर्करों के ऊपर और पीटीआई के लोगों के ऊपर अपना हाथ साफ़ करें। उनका भी ये शौक़ है और वो भी शायद ये चाहते हैं और हो सकता है कि चंद दिनों के अंदर उनको वज़ीर दाखिला बना दिया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर तशद्दुद करने के लिए। नाज़रीन इकराम, शयान अली जो इंग्लैंड के अंदर लंदन के अंदर जो एक पाकिस्तानी नज़ाद लड़का है और पाकिस्तान का मैं समझता हूँ कोई हीरो है, जिसने इस कदर शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ एहतजाज किया कि वो इस वक्त पाकिस्तान का हीरो समझा जाता है। यंग लड़का है, 17-18 साल उसकी उम्र है, इस वक्त वो मंजर से गायब है और ये खबरें फैलाई जा रही हैं कि उसको अरेस्ट कर लिया गया है। इवन उसकी माँ को भी अरेस्ट कर लिया गया है। ये भी कहा जा रहा है कि शरीफ फैमिली के लोगों ने उनको अगवा करवा दिया है, लेकिन ऐसी कोई भी खबर सच्ची नहीं। असल में हुआ ये है कि नून लीग के लोगों ने शरीफ फैमिली के जो गार्ड्स हैं और जो उनके जितने भी गुलाम हैं
انہوں نے اس کے کالج میں جا کر اس کی شکایتوں کا انبار جو ہے وہ لگا دیا اور کالج والوں سے کہہ کر، کالج کی انتظامیہ سے کہہ کر اس کے ٹویٹر اکاؤنٹ اور جتنے بھی سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس تھے وہ بند کروا دیے۔ اس کے اے لیول کے جو ایگزامز ہیں وہ ہونے والے ہیں اور کالج کی طرف سے اس کو دھمکی دی گئی ہے کہ اگر اس نے یہ اپنے سلسلہ جو سیاسی معاملات ہیں وہ اگر بند نہ کیے تو اس کو کالج سے نکال دیا جائے گا اور اس طرح اس کا سال ضائع ہونے کا بھی خطرہ ہے۔ اے لیول میں جتنے بھی اس نے سال گزارے ہیں ظاہر ہے وہ اس کے لیے ضائع کر دیے جائیں گے۔ اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اس وقت صرف منظر سے غائب ہوا ہے، پیپر دینے کے بعد وہ دوبارہ آئے گا اور شاید اس سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ وہ آئے اور شریف فیملی کا ناطقہ بند کر دے گا وہ یقیناً انگلینڈ کے اندر، اور شاید ان کو اس گھر میں رہنا جو ہے وہ پھر پاسبل نہ رہے شریف فیملی کے لیے۔ پہلے بھی بہت سے جو ان کے ہمسائے ہیں، ارد گرد کے لوگ ہیں، انہوں نے کئی دفعہ انتظامیہ کو یہ درخواست کی ہے، یہ شکایات دی ہیں کہ ان کی وجہ سے ہمارے گھروں میں شور آتا ہے اور ان کو یہاں سے نکالا جائے اور کسی اور جگہ منتقل کیا جائے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شریف فیملی جو ہے اس نے ایک فارم ہاؤس بھی خریدا ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں سے وہاں شفٹ ہو جائیں، کیونکہ شریف فیملی کے پاس پیسہ تو ماشاءاللہ بہت ہے، جتنا پیسہ منظر پر آ چکا ہے اس سے کہیں زیادہ شاید ان کا پیسہ جو ہے وہ پیچھے پڑا ہوا ہے، لہٰذا انہوں نے ایک فارم اور خرید لیا ہے اس گھر کے علاوہ بھی، اور وہ شاید اب وہاں شفٹ ہو جائیں، لیکن ابھی تک ان کا دل نہیں چاہتا کہ یہاں سے جائیں اور ابھی تک وہ یہی اسی گھر کے اندر موجود ہیں۔ اور شایان علی بالکل سیف ہے، وہ اپنے کالج کی اپنے ایگزامز کی تیاری میں مصروف ہے اور اس وقت صرف کالج انتظامیہ کی دھمکی کی وجہ سے جو اس کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں اس کو اس نے روکا ہے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کالج کے خلاف بھی کیس ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کس بنا پر ایک اسٹوڈنٹ کے اوپر یہ پابندیاں لگائیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے ہی اگر عدالت نے کوئی ایکشن لیا یا اس کالج کے خلاف کوئی کیس ہوا تو یقیناً اس سے پہلے ہی اس کے اوپر سے یہ پابندیاں ختم ہو جائیں گی اور اس سے پہلے ہی وہ دوبارہ سے شریف فیملی کے لیے پھر درد سر بن کے سامنے آ جائے گا۔ ناظرین اکرام، میں یہ سوچ رہا تھا کہ ایک ینگ 17-18 سال کے لڑکے نے شریف فیملی کو تگنی کا ناچ نچا دیا اور اس وقت پوری کی پوری شریف فیملی اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ ایک 17-18 سال کے لڑکے کے پیچھے یہ اوقات ہو گئی ہے شریف فیملی کی، شرم ان کو مگر نہیں آتی۔ یعنی آپ نے چوریاں کی، آپ نے ڈاکے ڈالے، آپ اپنا قبلہ درست کرنے کی بجائے دوسروں کے اوپر، اور وہ بھی 17-18 سال کے لڑکے کے۔ لعنت ہے ایسی پیسوں پر، لعنت ہے ایسی طاقت کے اوپر جن پیسوں سے اور جن طاقت سے آپ 17-18 سال کے لڑکے کو نکیل نہیں ڈال سکتے۔ یہ حال ہو گیا آپ کا کہ ایک 17-18 سال کے لڑکے نے آپ کو ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا ہے اور آپ مجبور ہو گئے ہیں کہ جھوٹے سچے جو ہیں وہ شکایتیں لے کر اس کے کالج میں پہنچ کر اس کے اوپر یہ ساری ایکٹیویٹیز کے اوپر اس کی پابندی لگوا دی۔ ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر پاکستان زندہ باد۔